अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उसमें बट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जनाब, आज फिर आपके सामने हाजिर हूँ एक ऐसी वीडियो के साथ, एक ऐसी नई स्टोरी आपके सामने लेके आई हूँ कि जो सुनने के बाद हंसी भी आती है और बेवकूफ़ी पे इंसान को अपने ऊपर तरस आता है, रहम आता है कि हम अपनी कौम का, अपने आप का क्या करें कि जो इस जाहिलियत से बाहर ही नहीं निकल रहे, जो सिर्फ और सिर्फ हर चीज़ में औरत को कसूरवार ठहराते हैं। चाहे वो कोई भी काम हो, रिश्ता नहीं हो रहा तो औरत की जिम्मेदारी है, अगर शादी के बाद औलाद नहीं हो रही औरत की जिम्मेदारी है, अगर बेटियों पे बेटियां होती जा रही हैं तो औरत की जिम्मेदारी है। जबकि साइंस ने ये साबित कर दिया है कि औरत किस हद तक इसमें इन्वॉल्व है, कि क्या आया उसकी जिम्मेदारी है या वो अपनी जिम्मेदारी कबूल करती है कि हाँ भाई इसमें मेरा कसूर है कि अगर मैं बेटियां पैदा कर रही हूँ। जबकि हमारा इस्लाम बिल्कुल इसके बरक्स है और तमाम मर्द हजरात माजरत के साथ उन लोगों की बात करने लगी हूँ जो एक मखसूस तबका है हमारे माशरे का, जो हमारे माशरे का अलमिया है और जो हमें हर मौके पे डिग्रेड करता है। हमें, हमारी बच्चियों को, हम औरतों को हर वक्त ये बावर करवाने की कोशिश करता है कि तुम लोग इस काबिल नहीं हो, जो भी गलत काम होता है उसके जिम्मेदार तुम लोग हो। हमारा इस्लाम क्या कहता है? हमारा इस्लाम हमें हर किस्म की आज़ादी देता है, लेकिन कुछ आज़ादी हमने अपने ऊपर खुद से रुकावट कह लें, कैद कह लें कि हमने खुद से अपनी हिफाजत करने के लिए उसके गिर्द एक दायरा बनाना होता है। अगर हम उस दायरे से बाहर जाएंगे तो डेफिनेटली हमें उसका नुकसान होगा। और बहुत आसान लफ्ज़ों में मैं अगर आपके साथ ये शेयर करूं कि देखें, अगर कोई हमारी बहुत कीमती चीज़ है, ऐसी कीमती चीज़ जो कि आजकल मेरे ख्याल में गोल्ड सबसे कीमती है, उसको हम क्या करते हैं? तिजोरियों में, तालों में सबसे छुपा के रखते हैं। हमें अल्लाह ने पैदा किया है, हम सबसे अफजल हैं, हमें अल्लाह ने इतना दर्जा दिया हुआ है जो कि इस्लाम के अलावा किसी माशरे में नहीं दिया हुआ। औरत को हमें संभाल के रखने का हुक्म दिया गया है, तो हमें अपने आप को संभालना चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ मैं उन मर्दों को भी ब्लेम करूंगी, उन मर्दों को भी सीधा रास्ता दिखाने की कोशिश करूंगी जो सिर्फ और सिर्फ औरत को ही कसूरवार ठहराते हैं। आप सोच रहे होंगे कि मैंने इतनी लंबी तमहीद बांध दी, तो मैं बात करना किस टॉपिक पे चाह रही हूँ? मैं बात करना चाह रही हूँ उन मर्दों पे जो बेटी होने का ताना देते हैं औरत को और फिर उसको जाली पीरों फकीरों के पास लेके जाते हैं या उनको भेजते हैं। और फिर वो जाली पीर फकीर क्या करते हैं? अभी एक आध दिन पहले की बात है कि एक नकली पीर ने अपने आप को जो शो किया हुआ था कि मैं बहुत पहुंची हुई चीज़ हूँ, वाकई वो पहुंची हुई चीज़ होगा तभी तो हम बेवकूफ़ बनते हैं, हम सब लोग उनकी बातों में आते हैं और बेवकूफ़ बन जाते हैं। तो वो औरत पेशावर की है, मैं उसका नाम मेंशन नहीं कर रही और ना ही मैं उनके शहर का नाम मेंशन कर रही हूँ। उन्होंने क्या किया कि उनके घर में बेटियां होती थी और उनको ताने मैंने मिलते होंगे कि हाँ जी आप बेटियां ही पैदा करती जा रही हो, जो कि हमारे माशरे में मैंने आपको बताया कि एक कलमिया है कि हर चीज़ का ब्लेम औरत पे दे दिया जाता है। उनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ, तो उसने सोचा कि क्यों ना मैं किसी ऐसे पीर फकीर के पास जाऊं जो कि मुझे नाउज़ बिल्ला कि मुझे बेटा अता करे। ये काम, ये हक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह का है कि वो ये काम कर सकते हैं, कि उनकी मर्जी है कि वो किसी को बेटी देते हैं, किसी को बेटा देते हैं। और उस पीर ने क्या किया कि उस पीर ने कहा कि अगर तुम्हें बेटा चाहिए तो फिर तुम एक काम करो, जो कि मैं पहले भी एक औरत के साथ कर चुका हूँ। काम ये था कि उसने उसके माथे पे 1.5 इंच का इतना कील बनता है और वो उसके माथे के अंदर भेज दिया। अब इमेजिन करो कि यहाँ पे एक कील जा रहा है और वो कील जब उसके माथे में जाएगा, उसकी खुशकिस्मती के वो दिमाग को टच नहीं किया उसका कील, और वो जब वो घर चली गई है और उसने खुशी खुशी ये उसकी बात को मान लिया और खुशी खुशी वो उसको कील ठुकवा के अपने दिमाग में वो घर चली गई है। घर जाने के बाद उसकी हालत इतनी ख़राब हो जाती है कि उसे हॉस्पिटल ले जाना पड़ता है। थैंक गॉड कि उनके दिल में रहम पैदा आया और वो उसे हॉस्पिटल ले गए। हॉस्पिटल जाने के बाद वो जाहिर करते हैं कि ये कील उसने खुद से अपने माथे के अंदर भेज दिया और कोई ना कोई इस तरह से इस चीज़ को छुपाने की कोशिश करते हैं। एनीवेज, डॉक्टर के पूछने पे, इंसिस्ट करने पे
وہ اس کو بتاتی ہے کہ اس طرح میرے گھر میں بیٹیاں تھیں اور میں نے پھر کوشش کی کہ میں کچھ اس طرح سے کروں تاکہ میں لوگوں کی باتوں سے بچ سکوں اور میرے گھر میں بیٹا پیدا ہو سکے. اچھا جی، ڈاکٹر کا بہت بہت شکریہ جنہوں نے ان کی اتنی اچھی سرجری کی کہ وکیل کو باہر نکال دیا گیا کیونکہ ان کا بلڈ بند نہیں ہو رہا تھا. اس کے بعد انہوں نے اس کی مرہم پٹی جو بھی کرنی تھی وہ کر کے تو ان کو گھر بھیج دیا. پھر اس کے بعد انہوں نے اس کے ہسبینڈ کا بیان سامنے آیا کہ نہیں جی ہمارا اس طرح کا کوئی ایسا پلان نہیں تھا، یہ بس سنی سنائی بات ہے. ایک چیز کو چھپانے کے لیے پھر دوسرا جھوٹ بولنا پڑتا ہے، پھر تیسرا، پھر اس طرح جھوٹ کا پلندہ اکٹھا ہو جاتا ہے. لیکن اب مجھے پوچھنا ان لوگوں سے ہے، ان مردوں سے ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا اسلام کو آپ نہیں دیکھتے، اس کو آپ ٹچ نہیں کرتے، علماء کرام کی بات نہیں سنتے ہو، تو آپ تھوڑا سا اگر آپ سائنس کو دیکھ لیں تو اب تو سائنس بھی ہمیں بتاتی ہے کہ عورت کا اس چیز میں کتنا عمل دخل ہے. عورت کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ آپ مرد ہو، آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آیا بیٹی ہوگی یا بیٹا ہوگا. اللہ تعالیٰ کے بعد سب سے پہلے ذات اللہ کی ہے جو یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ہم نے بیٹا دینا ہے یا بیٹی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ دیا، آپ میں یہ انہوں نے خوبی رکھی ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے. آپ کے جو میں اتنی ڈیٹیل میں بتانا نہیں چاہ رہی ہوں کہ اس لیے تھوڑا سا میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ یہ عورت کا نہیں، یہ آپ کے اوپر ہے. آپ آ جا کے دوڑ کے عورت کو بلیم دیتے ہیں، وہ بیچاری ڈاکٹرز کے دھکے کھاتی ہے، جعلی پیروں فقیروں کے پاس جاتی ہے، وہ اتنا سب کچھ اپنی جان کے اوپر کر لیتی ہے، پھر بھی اگر بیٹی نہیں ہوتی تو اس کو مارا پیٹا جاتا ہے، جلا دیا جاتا ہے، اس کا قتل کر دیا جاتا ہے اور بعض دفعہ تو اس کو ڈیورس کر دیا جاتا ہے. جناب مجھے بہت افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے، بہت ہی افسوس سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم اپنے اسلام سے دور جا رہے ہیں، ہم اپنی ان حقائق سے دور جا رہے ہیں کہ جو ہمیں ایک قوم بناتا ہے. اور شاید آپ سب لوگ یہ چیز بھول رہے ہیں کہ جب آپ بیٹی مانتے ہو تو بیٹی کس سے مانتے ہو؟ اور بھائی سوچنے کی بات ہے، آپ بیٹی کس سے مانگتے ہو؟ آپ ایک عورت سے بیٹی مانگ رہے ہو. اور اگر عورت آپ کو بیٹے ہی دیتی جائے گی تو پھر بیٹی پیدا کرنے کے لیے عورت کہاں سے لاؤ گے؟ سوچو کہ اگر آپ بیٹے ہی چاہتے ہو تو اللہ نے یہ خوبی صرف اور صرف عورت کو دی ہے. عورت کے پیروں میں، اس کے قدموں میں جنت ہے. اور اگر عورت کو آپ وہ اہمیت نہیں دو گے، اس کو وہ قدر، وہ پیار نہیں دو گے، اس سے صرف ایک مشین کی طرح آپ اسے کہو گے کہ مجھے بیٹا چاہیے، تو بھائی پھر وہی بات سوچنے کی ہے. تو پھر آپ بیٹی کس طرح مانگو گے جب ایک آپ کے گھر میں بھی ایک عورت ہے، وہ کسی کی بیٹی ہے، وہ کسی کی جو اب آپ کی بیوی ہے، جو اب آپ کے بچوں کی ماں ہے، وہ ہے تو ایک عورت نا. اور عورت مانگو، اللہ کا شکر ادا کرو. اگر کسی کو بیٹیاں بھی دی ہیں تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی بیٹی تھی. لیکن میں نے بار بار اپنی ویڈیوز میں کہتی ہوں کہ ہم اسلام سے دور ہوتے جا رہے ہیں، ہم ان لوگوں میں، اس قوم میں شامل ہوتے جا رہے ہیں کہ جس کو اسلام کا پتہ ہی نہیں ہے. تو اس کے ساتھ ہی جناب میں آپ سے اجازت چاہوں گی، ویڈیو کو وائنڈ اپ کروں گی. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا میرے چینل کو، اور اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.